अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज जो हमारा लेक्चर है वो है ऊनी रेशे से बने हुए कपड़ों की खसूसियात। पारचा वाफ़ी में ऊनी रेशा सबसे पहला रेशा है जो दुनिया में दरियाफ्त हुआ। इसका जिक्र 1400 साल पहले कुरान पाक की सूरत नहल आयत नंबर 80 में इस तरह किया गया, बना दिए भेड़ों की ऊन से, ऊँट की बबरियों से और बकरियों के बालों से कितने इस्तेमाल की चीज़ें। इसमें जिक्र आया है ऊन की भेड़ों की ऊन का, ऊँट की बबरियों यानी ऊँट की खाल और बकरी के बाल। कुरान में इसका जिक्र आया है कि इन चीज़ों से बहुत सी चीज़ें बनाई गई हैं और उनके इस्तेमाल किया गया है। ऊन दरअसल जो है वो ऐसा रेशा है जो भेड़ों से हासिल किया जाता है और इसकी क्वालिटी भी देखी जाती है कि वो भेड़ जो है उसकी आबो हवा, उसकी खुराक और उसकी सेहत पर होता है कि कौन सी। जैसे मैंने पहले भी आपको बताया कि अंगूरा और मुहीर दो भेड़ें ऐसी हैं जिनकी ऊन सबसे ज़्यादा जो है वो मशहूर है या बहुत अच्छी क्वालिटी की होती है। ऑस्ट्रेलिया, अर्जेंटीना, इंडिया, जनूबी अफ्रीका, अमेरिका, ये वो ममालिक हैं जो सबसे ज़्यादा ऊन बनाने में मशहूर हैं और अच्छा ऊन बनाने में मशहूर हैं। कराची में बन्नू, हरदाई और लारंसपुर ये पाकिस्तान के अहम शहर हैं जो ऊनी कपड़ा बनाते हैं, ऊनी कपड़ा तैयार करते हैं। ऊनी कपड़े के खसूसियात जो हैं वो हैं सबसे बड़ा कि ये रेशे जो है इसका लंबाई में छोटे बड़े होते हैं। ज़ाहिर है कि ऊन जो है भेड़ों की कोई छोटी भी होती है, कोई बड़ी भी होती है और उन छोटे रेशों की जो लंबाई है वो 1 सेंटीमीटर से 7 सेंटीमीटर और बड़े रेशे की लंबाई जो है वो 7 सेंटीमीटर से 10 सेंटीमीटर तक होती है। बड़े रेशों से अच्छी किस्म का ऊनी कपड़ा तैयार होता है और उसका जो ऊनी कपड़ा है वो है वॉर्स्टेड और गैब्रेडेन। ये जो हैं कपड़े बनाने में इस्तेमाल होता है। अब मैं आपको ये भी साथ साथ बता दूं कि मैंने आपने नज़र आ रहा होगा ये कि मैंने पेंसिल से वो चीज़ें अंडरलाइन की हुई हैं। ये आपके MCQs के हवाले से भी इम्पॉर्टेंट है। मैं बार बार जिक्र कर रही हूँ कि ये चीज़ें जो हैं वो आपने MCQs और शॉर्ट क्वेश्चंस के हवाले से जो है वो याद रखना है। ये रेशा रुएदार और खुरदरा होता है, ऊनी कपड़े में चमक नहीं होती है और सबसे कमज़ोर तरीन रेशा होता है। इसमें पायदारी नहीं होती है। ऊन में खिंचाव की कैफियत जो है वो होती है, खींचने से ये जो है वो काफ़ी देर तक या काफ़ी दूर तक उसको खींचा जा सकता है। अपनी असली हालत में टूटे बगैर 30% तक खींचा जा सकता है और इससे बने हुए जो कपड़े हैं उसमें सिलवटें भी नहीं पड़ती। ये शिकने जिसे हम कहते हैं ना, जैसे सूती कपड़ों में, लीलन के कपड़ों में शिकने पड़ जाती हैं, इसमें नहीं पड़ती। ऊनी रेशा गैर मौसल हरारत है। गैर मौसल हरारत यानी जो कि आगे हरारत को, गर्मी को पास नहीं करता, आगे गर्मी को जो है वो कन्वर्ट नहीं करता। जैसे आप सर्दी में हम ऊनी कपड़े इस्तेमाल करते हैं और ये अपने स्वेटर और ऊन से बने हुए कपड़े जो हैं वो यूज़ करते हैं तो उससे हमें गर्मी हमें महसूस होती है, हमारा जिस्म गर्म रहता है। क्यों? क्योंकि ये हरारत को आगे मुंतकिल नहीं करते, गर्मी को मुंतकिल नहीं करते। सर्दियों में इसका इस्तेमाल बहुत होता है। इसमें जज़्ब करने की सलाहियत बहुत होती है, अच्छा रंगा जा सकता है, अलकली से ख़राब हो जाता है। तेज़ साबुन इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, गर्म इस्त्री इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। ये हैवानी रेशा है, कीड़ा बहुत ज़्यादा असर करता है। कपड़ों के लिए ख़ास हिफाजत दरकार होती है। इसमें पानी जज़्ब करने की बहुत ज़्यादा सलाहियत होती है, नमी को बहुत ज़्यादा बरकरार रखता है। इसमें 20% जो है वो पानी
جو ہے وہ اپنے اندر جذب کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے۔ 50% نمی جذب کرنے کے بعد اس میں نمی قطروں کی شکل میں جو نہیں ٹپکتی۔ اسی وجہ سے جو اونی کپڑے ہیں وہ دھلنے کے بعد بہت دیر سے سوکھتے ہیں۔ یہ ریشہ جو ہے وہ دھوپ پہ کمزور ہو جاتا ہے، اپنی پائیداری کھو دیتا ہے، اسی لیے ہم جو ہے جب اونی کپڑے دھوتے ہیں تو ان کو دھوپ میں نہیں سکھاتے، لیکن ان کو سٹور کرنے سے پہلے، جیسے اب سردیاں ختم ہوتی ہیں تو سردیوں کو ختم ہونے کے بعد ہم نے ان کو رکھنا ہوتا ہے، تو رکھنے سے پہلے ان کو ہوا لگوانی چاہیے، سائے میں رکھنا چاہیے۔ اونی کپڑا سردیوں میں ہم مرد، عورتیں، بچے سب استعمال کرتے ہیں۔ سویٹر، موزے، گرم بنیان، انڈر ویئر، یہ سب اونی ریشے سے بنتے ہیں۔ اس کے علاوہ گھریلو استعمال میں کمبل، قالین، نمدے، یہ سب اونی ریشے جو ہیں وہ ان میں استعمال ہوتا ہے۔ یہ تو تھا اونی ریشے سے بنے ہوئے کپڑوں کی خصوصیات۔ آگے ہے ریشم کے ریشے سے بنے ہوئے کپڑوں کی خصوصیات۔ ریشم، جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ ریشم جو ہے وہ ریشم کے کیڑے سے جو ہے وہ حاصل کیا جاتا ہے، اور اس کی تار کی لمبائی 800 سے 1200 میٹر ہوتی ہے، اور پھر یہ جو ہے وہ اس میں جو کھینچنے کی صلاحیت ہوتی ہے۔ ریشم کو کپڑوں کی ملکہ کہا جاتا ہے۔ پرانی چینی کہاوتوں کے مطابق ریشم جو ہے وہ ایک چینی ملکہ نے جو ہے وہ دریافت کی تھی، اور 3000 سال تک جو ہے وہ اس کو راز میں رکھا کہ یہ میں نے کسی کو نہیں بتایا، یعنی چینیوں نے اس کو 3000 سال تک ایک راز رکھا، یہاں تک کہ ریشم کوریا کے راستے جاپان اور جاپانیوں کے ذریعے یورپ پہنچا۔ اس کے بعد پھر تمام دنیا میں ریشم جو ہے وہ استعمال ہونے لگا، اس کو پہننے میں جو ہے وہ کیا جانے لگا۔ ریشم کے کپڑوں کی خصوصیات کیا ہیں؟ یہ ایک مسلسل تار ہے، جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ ریشم کا کیڑا جو ہے وہ اپنے اوپر وہ تار اپنے جو منہ سے جو لعاب نکالتا ہے وہ اپنے اوپر لپیٹ لیتا ہے، پھر وہ کوکون کی شکل تیار کر لیتا ہے، وہ پھر اس کو سکھایا جاتا ہے، پانی میں ڈالا جاتا ہے، گرم پانی میں، اور پھر سکھانے کے بعد اسے تار حاصل کیا جاتا ہے۔ یہ ایک لمبا بہت باریک شکل میں ہوتا ہے، اس کی لمبائی 800 سے 12 میٹر تک ہوتی ہے، 1200 میٹر تک ہوتی ہے، بہت وزن میں ہلکا ہوتا ہے، اس میں قدرتی چمک ہوتی ہے، کیونکہ یہ وہ واحد ذریعہ ہے، واحد ریشہ ہے جس میں چمک ہوتی ہے۔ ریشم کا جو ریشہ ہے بہت مضبوط ہوتا ہے، اسی لیے اس سے بنا ہوا کپڑا بہت پائیدار ہوتا ہے، مہنگا ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے یہ ریشہ جو ہے موصل حرارت کی وجہ سے جسم کی حرارت کو منتقل نہیں کرتا، گرم محسوس ہوتا ہے، ہلکا ہونے کی وجہ سے گرمی میں بھی اس کو استعمال ہم کر لیتے ہیں۔ اس میں رنگ کو اپنے اندر جذب کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے، اس کے رنگ پختہ ہوتے ہیں، خوبصورت ہوتے ہیں، یہ کپڑا نرم ملائم ہوتا ہے، اس پہ گرد و غبار نہیں جمتا، مسلسل شکل تار کی شکل ہونے کی وجہ سے ہموار سطح کا کپڑا بنتا ہے، یہ سکڑتا نہیں ہے، جیسے کہ سوتی کپڑے اور اونی اور ریشمی اونی اور سوتی اور لینن کپڑوں میں جو ہے وہ سکڑنے کی صلاحیت ہوتی ہے۔ تیز صابن سے استعمال سے خراب ہوتا ہے، ہلکے صابن سے اس کا استعمال جو ہے اس کو دھونا چاہیے، پسینے سے بھی خراب ہو جاتا ہے، اور پسینے سے رنگ اترنے پر دھبا پڑ جاتا ہے، دھوپ میں بھی اس کا ریشہ جو ہے وہ کمزور پڑ جاتا ہے، اس لیے ریشمی کپڑوں کو ہم دھوپ میں نہیں ڈالتے دھو کر، کیونکہ اگر ہم خاص طور پہ سفید ریشم کی بات کریں تو سفید ریشم کو اگر ہم دھوپ میں ڈالتے ہیں تو وہ زردی مائل رنگ کا ہو جاتا ہے، اور ریشمی عام طور پہ ہم ریشمی کپڑوں کا استعمال شادی بیاہ میں جو وہ ہم کرتے ہیں۔ یہ تمام چیزیں ہیں کہ یہ ریشم کے جو ریشے ہیں ان کے بنے ہوئے کپڑے کی خصوصیات میں یہ چیزیں جو ہیں وہ شامل ہوتی ہیں کہ ریشم کا جو ہے ریشہ مضبوط ہوتا ہے، موصل حرارت ہوتا ہے، رنگ جذب کرتا ہے، ریشمی نرم ملائم ہوتا ہے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو اس کپڑے کی خصوصیات کو ظاہر کرتی ہیں۔ جی، یہ تو تھا ہمارا آج کا لیکچر، اور اس سے پہلے میں نے آپ کو کوسچن جو ہیں وہ 4 تک کے آنسر، لانگ کوسچن 4 تک کے آنسر جو ہے وہ 3 تک کے میں نے آنسر بتا دیے تھے۔ 4 کا جو آنسر ہے کاٹن اور لینن کے ریشے اور اس سے بنے ہوئے کپڑے کی خصوصیات، وہ میں نے پچھلا لیکچر جو دیا تھا وہی ہے، اس کے آنسر جو ہے وہ اس میں ہے، آپ کو میں بتا دوں پیج نمبر
13, पेज नंबर 13, 14 और 15। आंसर इसका स्टार्ट हो रहा है लॉन्ग 4 का कॉटन और लीलन के रेशे और उससे बने हुए कपड़ों की खसूसियात। उसमें कपास के रेशे से बने हुए कपड़ों की खसूसियात पेज नंबर 13 से स्टार्ट हो रहा है, पेज नंबर 14 और पेज नंबर 15। लीलन के रेशे से बने हुए कपड़ों की खसूसियात एंड लाइन उसकी है कि इसके अलावा लिबास बनाने में लीलन का इस्तेमाल होता है, लेकिन सूती कपड़े के मुकाबले में बहुत कम इस्तेमाल होता है क्योंकि ये काफ़ी महंगा होता है। यहाँ तक इसका आंसर है। जो मैंने अंडरलाइन करवाई हैं चीज़ें वो आपने शॉर्ट क्वेश्चन में याद करनी है, और जो लॉन्ग क्वेश्चन है वो क्वेश्चन नंबर 4 का आंसर मैंने अभी इस लेक्चर में आपको बताया है। जो पिछला लेक्चर था वो उसका आंसर मैं बार बार आपको कह रही हूँ, वो है उसका आंसर। ठीक है, अब आपने जो मैंने आपको लॉन्ग क्वेश्चंस के आंसर मतलब बताए हैं, निशान लगाए हैं, वो आपने याद करने शुरू कर देने हैं ताकि जब आपका टेस्ट हो तो आप उसको अच्छी तरीके से प्रिपेयर कर सकें। शॉर्ट क्वेश्चन मैंने आपको जो है वो 6 तक बता दिए हैं, शॉर्ट क्वेश्चन 6, और लॉन्ग क्वेश्चन 4 मैंने आपको बता दिया। ये अब आपने याद करने हैं, लिखने हैं और उसको अच्छी तरीके से प्रिपेयर करना है। अल्लाह हाफ़िज़।